इसी के साथ साथ हम आगे बढ़ते हैं। सेजिटेरियन, बुर्ज कौस, सैयारा मुश्तरी। जिन लोगों की औलाद जवान है, वो अपनी औलाद की तरफ ध्यान दें, उनकी बातें सुने, उनके सवाल सुने। वो आपके बाजू बनना चाहते हैं, आप उन पे एतबार करें। वो अगर आपसे कह रहे हैं कि मैंने बिजनेस करना है, उनके साथ तावन करें। वो चाहे आपकी बेटी है, वो चाहे आपका भाई है, चाहे आपकी बहन है, चाहे आपकी बीवी है। इन्हीं के अंदर जो आपके औलाद वगैरह हैं, वो उसके ऊपर आपको एतमाद होना चाहिए। वो जो को बिजनेस कह रहे हैं, उनके साथ बिजनेस स्टार्ट करें, उनके साथ हेल्प करें, उनकी बातों को सुने, उनके मशवरों को सुने। तो इंशाल्लाह ताला आपको बहुत एहसन तरीके से वो आपको एक आमदनी का इजाफा आपके साथ बन सकते हैं। गैर ज़रूरी अखराजात जो हैं, गैर ज़रूरी अखराजात वो घर में बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, इस पर कंट्रोल करें। बच्चों को कारोबार करवा कर दें। ये मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि ये आपकी औलाद जो है ना, उस पर बहुत अच्छा वक्त आ रहा है, उससे फ़ायदा लें। वो ऐसे जैसे कोयले की कान से हीरा निकला हुआ है, इसको आपने तराशना है। उनकी सुने, अपनी सुनाएं और उन्हें गाइडलाइंस दें। सास के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। अगर सास नाराज है, वो बेहतरी आएगी। जो इख्तलाफात है वो ख़त्म हो जाएंगे। वो इसी तरह ख़त्म होंगे जैसे बीवी को राज़ी कर लिया, बच्चों को राज़ी कर लिया, उसमें बेहतरी नज़र आती है। इसके साथ साथ अगर आपको मिसाल के तौर पर बच्चों के साथ या अपने खुद अकेले आपको काम से बाहर जाना पड़ेगा, तो आप जाइए, काम को देखिए, काम को ऐसा तरीके से देखिए, और इंशाल्लाह ताला वो उसमें पूरी उम्मीद होने की नज़र आती है। मामू की तरफ से, खाला से या इनकी औलाद से कोई काम है तो वो हल ना होगा। यानी कि आपने तवक्को रखी है मामू मेरा कि ये काम कर दे, मेरी खाला के औलाद कर दे, ये कर दे, इसमें बेहतरी नजर नहीं आती। ये आपका मामला जो है ना, ये हल नहीं होगा। मामला कह लें या मामला कह लें, जिसकी वजह से आपकी जो है ना आपस के ताल्लुकात खराब होते नजर आ रहे हैं। वरना मुझे तो लगता है कि खराब हो गए हैं, कि वो आपकी उम्मीदों पर पूरा नहीं उतर रहे, जिसकी वजह से जो है ना ये आपके मामला जो है ना ये खराब होते नजर है। जो लोग ख्वाहिशमंद हैं कि हमें तरक्की मिलेगी या मिल रही है, वो ये खुशखबरी से जो है ना, खुशफहमी से दूर रहें। ये खुशखबरी उन्हें मिलती नजर नहीं आती, क्योंकि अभी आपको और बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। खुफिया दुश्मन बहुत ज्यादा है। अगर एक ऑफिस में आप काम कर रही हैं, तो अगर आपके 10 कोलीग हैं, उसमें से 2 ठीक हैं, 8 आपकी जो है ना टांगे खींच रही है, आपको डिग्रेड कर रहे हैं, वो चाहे मेल है या फीमेल है। उनसे होशियार रहें। अपनी बात को मनवाते हुए आप उनके ऊपर हावी रहें। उनकी कोई ऐसी बात ना माने, उनको काम में उलझा के रखें। एक काम दिया है दूसरा दें, दूसरा काम दिया है तीसरा दें। उन्हें इस काम में लगाए रखेंगे तो वो आपकी जो है ना खुफिया दुश्मनी नहीं कर पाएंगे इसे, मगर कामयाब हो नहीं होंगे। जिस तरह आप जिसको जिसको आप इजी समझ रहे हैं, इजी ना समझें, उनको आप टास्क दें, काम करने के लिए दें। कई दिनों से बुरे ख्वाब आ रहे हैं, अच्छे भी आ रहे हैं, बुरे भी आ रहे हैं। बुरे ख्वाब आ रहे हैं, वो बहुत बुरे ख्वाब आ रहे हैं, जिसकी वजह से जो है ना वो अब खत्म हो जाएंगे। ख्वाब आ रहे थे, वो अब खत्म होके जाएंगे इंशाल्लाह ताला। ऐसा ऐसा ऑल ओवर देखा जाए तो अभी आपकी तमाम ख्वाहिशात जो है ना वो पूरी होती नजर नहीं आ रही, जिसकी वजह से जो है ना आपको परेशानी होगी सी। इसी के साथ साथ अपनी सेहत की तरफ ध्यान दें, फजूल खर्ची ना करें, पैसे को संभाल के रखें, तो आपको इंशाल्लाह ताला फायदा होगा सी।
इसी के साथ हम चलते हैं आगे। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी, सैयारा ज़ोहल। आप पिछले कई दिनों से आपको बीवी और आप सोच रहे हैं कि घर की चीज़ों को हम चेंज करें। आराइश के लिए आप अपने घर में चेंजिंग करेंगे, कॉटन भी बदल सकते हैं, सोफे वगैरह, फर्नीचर वगैरह, इन चीज़ों को जो है ना आप तवज्जो दें। जो ख़राब हो रही हैं उनको ज़ाया करें और नई चीज़ लाने के लिए जो सोच रहे हैं ना वो आप करें। जो लोग नया मकान खरीदना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, कोई नया चीज़ लेना चाहते हैं, मोबाइल लेना चाहते हैं, इनकी इस वक्त मेहनत रंग लाएगी। वो चाहे छोटे लोग हों चाहे बड़े लोग हों। जो मोबाइल खरीदे, छोटे लोग जो हैं बेचारे दरमियाना तबके के, वो कह रहे हैं मैं मोबाइल ले लूँ, मोटरसाइकिल ले लूँ। ये उनकी ख्वाहिशात जो है ना पूरी होती हुई नजर आ रही हैं। सी जो लोग इनामी स्कीमों में पैसा लगाना चाहते हैं या बॉन्ड्स वगैरह खरीदना चाहते हैं, नंबर खरीदना चाहते हैं, तो खेलना चाहते हैं, तो उनको नुकसान के अलावा कुछ हासिल ना होगा। अपना कीमती पैसा इन चीज़ों पर भी मत ज़ाया करें, वरना टेंशन होगी, बेजा की लड़ाई होगी, बेजा के मामला जो है ना खराब होंगे। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू पाएं और काबू पा लेंगे। जो पिछले कई दिनों से गैर ज़रूरी अखराजात हो रहे हैं उस पर आप इंशाल्लाह कंट्रोल पा लेंगे। आपका दूसरे शहरों से, दूसरे मुल्कों से जो आपका राब्ता है वो अब ज़्यादा बनना शुरू हो जाएगा, चाहे मोबाइल के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए, चाहे ख़त ख़ताबत के ज़रिए। ये आपका अब रुझान ज़्यादा बन जाएगा। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं दूसरे मुल्क चला जाऊं, दूसरे शहर जाऊं, मेरा ये काम हो जाएगा, काम तो हो जाएगा मगर 100% नहीं होगा। मेहनत आपको एक नहीं मरतबा, दो मरतबा, तीन मरतबा बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, फिर जाके कहीं आपको कामयाबी होगी। अगर आप कह रहे हैं कि मैं एक विजिट कर लूँ तो मैं कामयाब हो जाऊंगा, तो ये नामुमकिन वाली बात है। कोशिश करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा वक्त देना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा आपको इसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा, फिर जाके आपको कामयाबी मिलती नजर आती है। जो इस वक्त आपके खुफिया दुश्मन हैं, खुफिया जो भी लोग हैं, इंशाअल्लाह ताला वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अपने माइंड को रिलैक्स रखें, अपने आप को बिल्कुल इससे जो है ना बेजरर कर लें। आप समझे कि आपके सामने दुश्मन आ गया, आपको गोली मारेगा, वो आपको गोली नहीं मार सकेगा। मेरा ये ईमान है इस बारे में। अपने इन चीज़ों को आप जहन से निकाल दें कि मुझे फलां आदमी, मुझे फलां आदमी, मुझे फलां आदमी जो है ना वो ये कर देगा। नो, नथिंग, वो कुछ भी नहीं हो सकता, ये मैं बता दूं आपको। वो ऐसा उसको मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। अल्लाह ताला खुफिया जो दुश्मन है ऐसे रिजा कर देंगे जैसे एक रेत होती है, ऐसे ही इंशाल्लाह। जिस वजह से आप परेशान है वो परेशानी आपकी दूर होती नजर आ रही है। वो लोग जो दूसरी जॉब ढूंढ रहे हैं, दूसरी जगह शिफ्ट होना चाहते हैं, वो अभी वो कामयाब होते नजर नहीं आ रहे। कोशिश करते रहें, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। सी शिफ्टिंग आपकी जो है ना वो होती नजर नहीं आती। अपनी सेहत की तरफ ध्यान दें, अपने घर की तरफ ध्यान दें, इसी में आपके लिए बेहतरी है। सी एक्यूरेसी, बुर्ज दिलो, सैयारा इसका जो है ना वो ज़ोहल है। आपके दिल में, आपके जहन में जो ख्वाहिशात पूरी करने की हैं, इस पर आपको बहुत मेहनत करती दिखाई हो रही है। यानी कि आप जो इसको इजी ले रहे हैं वो इजी नहीं है। आपको इस पे बहुत ज्यादा वर्क करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा, एक्स्ट्रा जो है वो एफर्ट करने पड़ेंगे, तो फिर कहीं जाके आपको कामयाबी हासिल होती है। जितना जोर लगा सकते हैं इसको लगाएं। आपका छोटा सा भी जो है ना वक्त, 1 मिनट का या 1 घंटे वक्त भी लगाया हुआ ना 1 साल के बराबर निकलेगा, तब जाके आपको कामयाबी होगी। सी फिर आपकी ख्वाहिशात जो है ना तक पाया तकमील तक वो जो है ना पहुंच जाएंगी। सी
کوئی قریبی رشتہ دار کہہ لیں، دوست کہہ لیں، آپ کی مدد اس میں کریں گے، آپ کو سپورٹ دیں گے، وہ چاہے مالی ہو، اخلاقی ہو، جسمانی ہو، قانونی ہو، کسی بھی قسم کی ہو، اس سے آپ کو مدد حاصل ہوگی، تو وہ آپ کے لیے سود مند ثابت ہوگی۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ اپنے گھر کو بہتر سے بہتر رکھیں گے، آفس کو بہتر سے بہتر ڈیکوریٹ کریں گے، اس پہ آرائش پہ خرچ ہوتے پیسے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ پچھلے کئی دنوں سے جو ہے نا آپ کوشش کر رہے ہیں کہ میں پیسہ لگاؤں، کچھ خواہشات پوری ہو جائیں گی، کچھ رہ جائیں گی، اسی وجہ سے جو ہے نا جو رہ جائیں گی اس سے نا آپ کو ٹینشن رہے گی کاروباری حالات بڑے گرمجوشی سے ہوں گے، خرید و فروخت کا بازار گرم رہے گا، گاہکوں کا آنا جانا رہے گا، رہل پہل رہے گی، اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے اور نئے کاموں کا جو ہے نا آپ کو نئے لوگوں کہہ لیں یا نئے کام کہہ لیں ملنے کا رجحان ملے گا۔ اپنے تعلقات کو مزید بڑھائیں اور مزید بہتر ہو جائیں گے، وہ چاہے میل آنر ہو، فیکٹری آنر ہو، آفس کے ہوں، آپ کے کلیگ ہوں، ان سے تعلقات آپ کے بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ اپنے کام کی طرف خصوصی طور پر توجہ دیجیے۔ جو لوگ اپنے اپنے شہروں میں بیٹھے ہیں وہ کام کو بڑھانا چاہتے ہیں تو یہ ان کے لیے بہت ہی اچھا اور بہت ہی زبردست جو ہے وقت ہے۔ اس وقت کو جو ہے نا آپ اویل کر سکتے ہیں، نیا کاروبار کر سکتے ہیں، نیا بزنس شروع کر سکتے ہیں، نیا آفس بنا سکتے ہیں، اس وقت کر سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے بہت زیادہ اچھا وقت ہے۔ مثال کے طور پر جس طرح ساس بہو ہیں، بہو ساس ہے، اگر ان میں آپس میں دونوں میں اختلافات ہیں تو وہ اختلافات دور ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور جتنے بھی غلط باتیں تھیں وہ ساری جو ہے نا رفع ہوتی نظر آ رہی ہیں، دوستی بنتے ہوئے بہت زیادہ چانس ہو رہے ہیں۔ جو ابھی بچے کنوارے ہیں، مثال کے طور پر پڑھ رہے ہیں یا فارغ ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنے والدین کے کاروبار میں یعنی کہ والد کے کاروبار میں ہاتھ بڑھائیں۔ ان کو اس وقت سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، آپ ان کے ساتھ ملیں، ان کے کاروبار میں ہاتھ بڑھائیں، اس سے وہ ٹینشن دور ہو جائے گی، صحت ان کی اچھی ہو جائے گی، اور وہ اچھے طریقے سے ریلیکس بھی رکھیں گے اور کام کو اچھے طریقے سے سر انجام بھی دے دیں گے۔ جو آپ کے گھر والے آپ سے پریشان تھے، یہ کام آپ کے کرنے سے آپ کے لیے بہتر ثابت ہو جائیں گے، عزت بڑھے گی، جو بہن بھائی آپ سے نالاں ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے، دوست احباب ہیں وہ جو ناراض تھے کہ نکٹو کام نہیں کر رہا وہ کام کرنے کا، تو وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے نا اس سے آپ کی عزت میں، وقار میں، رتبے میں بڑھتی آئے گی انشاءاللہ، شہرت بڑھے گی اسی کے ساتھ۔ اور جو لوگ جو اپنی بات آپ منوانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ سے۔ اسی کے ساتھ ہم آگے چلتے ہیں۔ پائسس برج ہود ہے اور اس کا جو ہے سیارہ وہ مشتری ہے۔ جن کے سیارے مشتری ہوتے ہیں وہ بہت ہی اچھے بھی ہوتے ہیں، برے بھی۔ آپ اس وقت اپنے کاروبار سے، اپنے بینک بیلنس سے، اپنے اثاثے سے بہت خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں۔ آپ کا ذہن مطمئن ہے، اللہ توبہ بھی بہت خوب ہو رہی ہے، بڑے احسن طریقے سے کر رہے ہیں، بہت زیادہ خوش نصیبی سے کر رہے ہیں، اور اس کی طرف آپ اللہ توبہ کی طرف جو ہے نا نماز روزہ اس کی طرف کافی زیادہ جو ہے نا آپ دھیان دے رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ آپ کے دل میں نرم گوشہ پیدا ہو گیا ہے، آپ اپنے ملازمین، اپنے ارد گرد، اپنے سے چھوٹے رشتہ داروں کی مدد کر رہے ہیں، مدد پر جذبہ آ رہا ہے، یعنی کہ فلاحی کاموں میں، دینی کاموں میں، مدارس میں آپ خرچ کر رہے ہیں،
اور اس سے آپ جو ہے نا قلبی سکون حاصل کریں. اس کی وجہ سے آپ کی جو عزت ہے وہ بلندی میں جا رہی ہے، گھر میں بھی، اندرون شہر میں بھی، اندرون بیرون، یعنی گھر میں اور اپنے دائرہ باب میں، اپنے آفس میں، اپنی فیکٹری میں. اس وقت جو ہے وہ آپ کی عزت اور شہرت بڑھ رہی ہے، اور بہت ہی زیادہ جو ہے وہ آپ کو شہرت حاصل ہو رہی ہے. جو پیسے آپ نے لوگوں کو ادھار دیے ہوئے ہیں، جو ڈوبی ہوئی رقم ہے کئی عرصے سے، وہ واپس آنے کے بہت زیادہ چانس ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ آپ سے جیلس ہیں جو آپ کے ارد گرد ہیں، اور وہ آپ سے جیلس ہیں، ان کی پرواہ مت کیجیے. وہ آپ پر کیچڑ بھی اچھال سکتے ہیں. کیوں کہ آپ کے نزدیک وہ ٹھیک لوگ نہیں ہیں. وہ آپ کو ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کریں گے، مگر آپ فکر نہ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں گے. وہ لوگ جو سرکاری نوکری کے لیے خواہشات رکھتے ہیں، ان کی خواہشات پوری ہو رہی ہے، یا وہ لوگ جو پرائیویٹ کمپنی، بڑی کمپنیوں میں جانا چاہتے ہیں، امید ہے ان کو کال آنے کی یا نوکری کی پیشکش آنے کی جو ہے امکانات بہت زیادہ ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کی بات سنی جائے گی، ان کی خواہشات پوری ہوتی بھی نظر آ رہی ہے. مگر اسی کے ساتھ ساتھ وہ جو لوگ گاڑی بدلنا چاہتے ہیں یا خریدنا چاہتے ہیں یا گھر خریدنا چاہتے ہیں، اس میں ابھی جو ہے نا رکاوٹ ہے، وہ ابھی اس کو مت چھیڑے، وہ ابھی نہیں ملے گی. اگر ملتی بھی ہے تو وہ پریشانی کا باعث نظر آتی ہے، ڈاکومنٹس میں خرابی بھی ہو سکتی ہے. تو آپ اس کو ذرا احسن طریقے سے حل کریں. جو وراثتی معاملات ہیں ان میں ابھی پیچیدگیاں ہیں، اس کو جلد بازی سے نہ کریں. مخالف سامنے والے کہہ رہے ہیں کہ اس کو جلد کریں، جلد نہ کریں، بڑے آرام سے احسن طریقے سے اس کو حل کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا کامیابی آپ کے قدم چھپے گی. اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنی صحت کی طرف، اپنے گھر کی طرف دھیان دیں. گفتگو کم کریں، تھوڑی کریں، تو اسی سے آپ کو فائدہ ہے. لوگوں کو آپ جلد بازی کریں گے تو آپ کے لیے بہت پریشانی کا باعث بنے گی. صحت کی طرف دھیان دیں، اپنی چیزوں کی طرف دھیان دیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی فرمائیں گے. ناظرین کرام، یہ تھی اس ہفتے کی چند پیشن گوئیاں. ناظرین کرام، جتنی بھی پیشن گوئیاں ہیں، یہ آپ کے ذائچے کو دیکھ کر، آپ کے سیارگان کی چال دیکھ کر، ہم نے فردن ہر برج کی اور ہر سیارے کی جو ہے نا پیشن گوئی پیش کی ہیں. یہ ایک پیشن گوئی ہے، مستقبل کا حال بہتر جانتا ہے اللہ تعالیٰ، کیا ہے کیا نہیں ہے صحیح. منی خان ایسٹرو پامسٹ اگلے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جن لوگوں نے اپنے ذائچہ بنوانا ہے، یا کوئی بات کرنی ہے، یا کوئی سوال پوچھنا ہے، میرے اس واٹس ایپ نمبر پر آپ مجھے سوال کر سکتے ہیں. میں ایک جواب دوں گا آپ کو. آپ اپنا نام، اپنی ڈیٹ آف برتھ مجھے سینڈ کیجئے اور ایک سوال کیجئے. ایک سوال سے زیادہ میں جواب نہیں دوں گا. تو آپ مجھے سوال کر سکتے ہیں. میرے چینل کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں، اس کو سبسکرائب کریں. اسی کے ساتھ منیم خان ایسٹرو پامس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.